दोस्तों हम बात कर रहे थे कि आमरों ने पाकिस्तान को क्या दिया। आज हम उसकी दूसरी किस्त पेश कर रहे हैं। दोस्तों 14 जनवरी 1978 को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने 16 अरकान पर मुश्तमिल मुशीरों की कौंसिल बनाकर अपने मंसूबे का अगला मरहला मुकम्मल कर लिया। 18 मार्च 1978 को हाईकोर्ट ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सजाए मौत सुना दी। 5 जुलाई 1978 को 22 रुकनी काबीना ने हलफ उठाया। मैं हूं मोहम्मद ज़िशान और आप देख रहे हैं क्रेडिबल आसी यूट्यूब चैनल। दोस्तों हमारे 1000 सब्सक्राइबर पूरे करने में हमारा साथ दें और वीडियो की हौसला अफजाई के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। दोस्तों 23 अगस्त 1978 को मार्शल लॉ गवर्नमेंट ने एक नई 24 रुकनी काबीना तश्कील दे दी। जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा अटॉर्नी जनरल मुकर्रर हुए। उस काबीना में मुस्लिम लीग के 5, जमात इस्लामी के 3, जमीयत उलमा इस्लाम के भी 3 और पाकिस्तान जमहूरी पार्टी के 2 वज़रा भी शामिल थे। 4 अप्रैल 1989 को कानून की धज्जियां उड़ाते हुए पाकिस्तान के मुंतखब वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो को बदतरीन हालात में बेरहमी से फांसी देकर उनकी जबरदस्ती तदफीन लाड़काना में करवा दी गई। 24 मार्च 1981 को जनरल ज़ियाउल हक ने मुल्क में अबूरी आइन नाफिज फरमा दिया। एक वफाकी कौंसिल कायम की जिसे मजलिस शूरा का नाम दिया गया। 5 जुलाई 1977 को साबिका आइन मनसूख करके मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया। हुक्म जारी हुआ कि जब तक मुल्क में दोबारा सियासी इदारे बहाल नहीं हो जाते यही अबूरी आइन बरकरार रहेगा। मजलिस शूरा वफाकी शरई अदालतें आपके कारनामे हैं। 1989 के बल्दियाती इंतखाबात के जरिए आपने भी पाकिस्तान में जनरल परवेज मुशर्रफ की तरह मकामी हुकूमतों के कयाम का कारनामा अंजाम दिया था, जबकि 15 जून 1989 को बल्दियाती इंतखाबात से कबल मौलाना मुफ्ती महमूद इस खदशे का इजहार कर चुके थे कि बल्दियाती इंतखाबात से आम इंतखाबात का इनकाद खतरे में पड़ जाएगा, और ऐसा ही हुआ। कुछ सियासी जमातों के एहतजाज पर जनरल ज़िया ने मार्शल लॉ के ज़ाब्ता नंबर 49 के तहत आम सियासी पार्टियां कालअदम करार देकर आम इंतखाबात गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिए। सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी, फंड्स मुंजमद और लीडर नजरे बंद, अदालतों के इख्तियारात मजीद महदूद और इखबारात पर सेंसरशिप और हुकूमत मुखालिफ इखबारात की बंदिश भी आपके सुनहरी कारनामों में शामिल है। 1973 का आइन मुअत्तल हो गया और उनकी जगह मार्शल लॉ और सदारती ऑर्डिनेंस जारी होने लगा। फौजी अदालतें लामहदूद इख्तियारात के तहत कायम हो गईं। जनरल ज़ियाउल हक बायक वक्त चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और सदर मुमलिकत बन गए। सितंबर 1978 से दिसंबर 1985 तक उन्होंने तीनों ओहदे अपने पास रखे। 1 जनवरी 1988 को मार्शल लॉ उठने पर मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर ना रहे, लेकिन सदर और आर्मी चीफ की कुर्सियों से चिमटे रहे। जब आपसे वर्दी उतारने के लिए कहा गया तो उन्होंने कहा, आई एम अ ब्रिज बिटवीन आर्मी एंड सिविल गवर्नमेंट, यानी मैं फौज और सिविल हुकूमत के दरमियान राबता हूं। उन्होंने भी अपनी रुखसती की बात कभी नहीं की। फरमाते थे, मेरा कोई और मकसद नहीं, इक्तदार हासिल करने का मकसद मुल्क में इस्लामी निजाम नाफिज करना है और मैं अपने इस मिशन को मुकम्मल करूंगा। नुसरत भुट्टो ने आइन के आर्टिकल 184 सब क्लॉज 3 के तहत साबिक वजीर आजम और उनके साथियों की गिरफ्तारी और नजरबंदी को चैलेंज करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 1973 के आइन में मार्शल लॉ नाफिज करने वाले या मार्शल लॉ के नफाज और मुंतखब हुकूमत के खात्मे की साजिश करने वाले शख्स को मुल्क कौम का गद्दार ठहराया गया है। अदालत जनरल ज़िया के मार्शल लॉ को गैर कानूनी करार देकर उन्हें करार वाकई सजा दे, लेकिन अदालत आलिया ने 1955 के मौलवी तमीजुद्दीन केस की याद ताज़ा करते हुए जस्टिस मुनीर के उस फॉर्मूले को सेफ्टी ऑफ स्टेट सुप्रीम लॉ के तहत नजरिया जरूरत का गुजर जमहूरियत के सर पर दे मारा। जनरल ज़ियाउल हक का सियासी फलसफा अजीब व गरीब था। वो अदलिया, फौज, ब्यूरोक्रेसी और पब्लिक इदारों के बारे में मखसूस नुक्ता नजर रखते थे। मौसूफ की ख्वाहिश थी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के नाम से एक इदारा कौमी असम्बली के ऊपर बिठा दिया जाए
جس میں صدر اور تینوں مسلح افواج کے سربراہان شامل ہوں۔ اس کونسل کو 2 محدود اختیارات دینا چاہتے تھے۔ 1985 RCO میں اس کے قیام کو لازمی قرار دیا گیا، لیکن 8ویں ترمیم کی قومی اسمبلی سے منظوری کے وقت یہ تجویز واپس لے لی گئی۔ جنرل ضیاء الحق صدر اور وزیر اعظم میں اختیارات دینے کے حامی تھے، جبکہ سیاستدان کہتے تھے کہ گورنر اور صدور نے ملک میں آئین سے انحراف اور اپنے اختیارات کے ناجائز استعمال سے اسمبلیوں کو توڑا ہے۔ مولانا تمیز الدین کی سپیکرشپ سے معزولی، گورنر جنرل غلام محمد کی طرف سے وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین کی حکومت کی برطرفی، صدر سکندر مرزا کا پے در پے حکومتوں کو برطرف کرنا، 1958 میں آئین منسوخ کرنا، ایوب خان کا اختیارات سے ناجائز فائدہ اٹھا کر شخصی حکومت قائم کرنا، جنرل یحییٰ کا اختیارات سے تجاوز کر کے ملک 2 ٹکڑے کرنا اس کی مثالیں ہیں۔ لیکن جنرل ضیاء نے جو سیاستدانوں کو بڑے گھٹیا القاب دیا کرتے تھے، 1981 PC2 اور 1985 PCO کے ذریعے 1973 کے آئین کا حلیہ بگاڑ کر رکھ دیا۔ لاتعداد ترامیم کی گئی اور 8ویں آئینی ترمیم کے ذریعے صدر کو اسمبلیاں توڑنے کا اختیار بھی دے دیا۔ 29 مئی 1988 کو اس کے استعمال کا عملی مظاہرہ کرتے ہوئے وزیر اعظم جنیجو کی بھی چھٹی قرار دی۔ اسمبلیاں توڑ کر ملک میں نگران حکومتیں قائم کی۔ سیاسی جماعتوں کو بھی عدم استحکام کا باعث قرار دیا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے 1985 میں غیر جماعتی الیکشن کروائے۔ 1988 کے انتخابات میں غیر جماعتی کروانا چاہتے تھے، لیکن اس کی مہلت نصیب نہیں ہوئی۔ جنرل ضیاء عدلیہ کی بھی محدود آزادی کے قائل تھے۔ آپ نے اعلیٰ عدالتوں کے ججوں کی تقرری کے طریقہ کار کو تبدیل کیا، جس کے تحت وہ اعلیٰ عدالت کے کسی بھی جج کا تبادلہ کر کے اسے اپنی مرضی کے مطابق کام سونپ سکتے تھے۔ 23 ستمبر 1978 کو صدر ضیاء نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس یعقوب علی خان کو جبری ریٹائر کر کے اعلیٰ عدالتوں پر دہشت طاری کر دی۔ 1980 میں ایئر مارشل ریٹائرڈ اسد خان نے اپنے پاپ کا پراشت کرتے ہوئے حکومت کے قوانین کو جواز کے طور پر چیلنج کیا۔ سماعت ہائی کورٹ کے فل بینچ نے کی۔ اس سے پہلے کہ بینچ فیصلہ سناتا، جنرل ضیاء نے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا تبادلہ سپریم کورٹ میں کر کے بینچ ہی توڑ دیا۔ ڈسٹرکٹ اور بار ایسوسی ایشن سے سیاسی رہنماؤں کے خطاب پر پابندی لگا دی گئی۔ خطاب کی دعوت دینے والے کو 14 سال قید باز مشقت، 25 کوڑے اور جائیداد کی ضبطگی کی سزا سنائی گئی۔ 25 مارچ 1981 کو PCO کے تحت حلف اٹھانے والے ججوں کو حکم ملا۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور 3 ججوں نے انکار کر کے اپنی چھٹی کروائی۔ بلوچستان کے 3 میں سے 2 جج، جن میں چیف جسٹس خدا بخش بھی شامل تھے، انہوں نے حلف اٹھانے سے انکار کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے 2، سندھ ہائی کورٹ کے 1 جج نے بھی انکار کیا تھا۔ جس جج نے صدر ضیاء کے کسی حکم کے خلاف ریٹ پٹیشن کی سماعت کی اور صدر کو ذرا شک محسوس ہوا، آپ نے فوراً اسے تبدیل یا جبری ریٹائر کر دیا۔ جنرل ضیاء کے دور میں سپریم اور ہائی کورٹس کے سربراہ قائم مقام چیف جسٹس اور عدم تحفظ کا شکار تھے۔ نفاذ اسلام کے لیے موصوف نے فروری 1989 کو حدود آرڈیننس جاری کیا، جس پر آج تک لے دے ہو رہی ہے۔ 1979 میں شریعت بینچ قائم ہوئے، جس نے عوام اور قانون دان طبقے میں کنفیوژن پیدا کر دی۔ 1989 کی تعلیمی پالیسی آج تک متنازع ہے۔ ان کا جب جی چاہتا تھا اپنی مرضی کی ترامیم کر لیتے تھے، کیونکہ نصرت بھٹو کیس کے فیصلے نے مارشل لا حکومت کو قانونی قرار دینے کے علاوہ اسے آئین میں ترمیم کا اختیار بھی دے دیا۔ 2 مارچ 1985 کو صدر ضیاء الحق نے عارضی ریوائیول آف کانسٹیٹیوشن آرڈر جاری کیا، جس کا مقصد صدارتی انتخابات میں اضافہ، وزیر اعظم کے اختیارات محدود کرنا، مارشل لا اقدامات کو تحفظ دینا اور 1973 کے آئین کو صدارتی طرز کا بنانا تھا۔ مارز وجود میں آنے والی اسمبلیوں اور سول گورنمنٹس کے اختیارات محدود کرنا۔ اس حکم کے تحت آئین کی 280 شقوں میں سے 67 ترامیم کی گئیں، جس میں 1973 کی آئین کی اہلیت ہی دم توڑ گئی۔ 8ویں ترمیم کے تحت آئین کی 18 آرٹیکلز اور شیلٹرز میں نہ صرف ترمیم کی گئی، بلکہ اس میں
एक नए शेड्यूल का इजाफा भी किया गया। 29 मई 1988 को सदर ज़ियाउल हक ने बिला तवक्कुफ जुनेजो हुकूमत को बरतरफ करके कौमी और सूबाई असम्बलियां तोड़ दी। इस तरह मोहम्मद खान जुनेजो और उनके रुफका ने 8वीं तरमीम पर जो मोहर सबत की थी, उसका पहला शिकार उनकी हुकूमत खुद ही बन गई और 17 अगस्त 1988 को बहावलपुर के नजदीक फिजाई हादसे में जाँ बहक हो गए। जनरल ज़ियाउल हक को अपने इक़्तिदार की तवालत के लिए एक बड़ा सहारा रूस की अफगानिस्तान में आमद बन गया, क्योंकि दुनिया में जमहूरियत का बड़ा चैंपियन अमेरिका है। ख़ुसूसन हमारे यहाँ हुकूमतों के जोड़ तोड़ में उसका रोल हमेशा रहा है। बिलाखिर जनरल ज़ियाउल हक अमरीकी साजिश ही की भेंट चढ़े। जिस तरह जनरल ज़ियाउल हक को रूस की अफगानिस्तान आमद का इमेज मिल गया था, यही खुशकिस्मती जनरल मुशर्रफ की भी थी कि अक्टूबर 1999 में इक़्तिदार पर गासबाना कब्जे के बाद उन्हें 9/11 मिल गया, जिसने आलम इस्लाम ख़ुसूसन पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, क्योंकि जनरल मुशर्रफ के इक़्तिदार को मजबूती और तवालत नसीब हो गई। कारगिल की लड़ाई मियां नवाज शरीफ और जनरल मुशर्रफ के दरमियान वजह तनाज़ा बनी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने हमेशा यही कहा कि उन्हें इस मसले पर एतमाद में नहीं लिया गया, और हकायक बताते हैं कि यही मसला फिर उनके खिलाफ बगावत और 12 अक्टूबर 1999 को जनरल मुशर्रफ के इक़्तिदार पर शब खून मारने की वजह बना। जनरल मुशर्रफ ने खुद को चीफ एडमिनिस्ट्रेटर डिक्लेयर किया, अदालत से हस्बे रवायत 3 साल मादर पदर इख्तियारात लिया, करप्ट सियासतदानों को ब्लैकमेल करके दबाए रखा, सियासी जमात खड़ी हुई और इक़्तिदार पर बाकायदा बराजमान हो गए। मौसूफ ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ एडमिनिस्ट्रेटर और सदर मुमलिकत की 3 टोपनियां अपने सर पर सजाए रखी, जिसको चेन ऑफ कमांड भी कहा जाता है। दोस्तों, अगर आप देखना चाहते हैं कि आमरीयत ने पाकिस्तान को क्या दिया, उसकी पहली किस्त, तो यहाँ पे क्लिक करें, और अगर आप देखना चाहते हैं वर्ल्ड वार 1 के हवाले से, तो यहाँ पे क्लिक करें।